बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जिसने हमारे दिलों को ईमान के नूर से मुनव्वर किया और करोड़ों दुरूद खातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों पर तज़्ज़ियों तबसरों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम हालात हाज़िरा और मैं हूं आपका मेज़बान हमाद सनबासी। आज के दिन जो है तो खासी अहम डेवलपमेंट्स हुई, इस हवाले से हम बात करेंगे, जिनमें सर फहरिस्त अपोजिशन के इस्तीफ़ों के बारे में बात करेंगे। उसके अलावा सेनेट के इंतखाबात के भी बारे में हम बात करेंगे। हमने देखा कि वज़ीर दाखिला जो है तो खासे एक्टिव हैं आजकल, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। फिर उसके अलावा कोरोना के वार मुल्क भर में काफ़ी तेज़ी से जारी हैं। हम न्यूज़ के सीनियर रिपोर्टर और सीनियर सहाफ़ी तारिक मलिक जो है तो कोरोना के बायस वफ़ात पा गए, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। और मोहम्मद आमिर की क्रिकेट को आज़ी तौर पर खैरबाद कहने के हवाले से भी बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले इस समय सबसे पहले हम बात करते हैं अपोजिशन के इस्तीफ़ों के बारे में। हमने देखा कि बिलावल भुट्टो की जानिब से एक बयान दिया गया था कि उन्होंने कहा था कि हम इस्तीफ़ों को बतौर एटम बम इस्तेमाल करेंगे। वो हम जो है तो PDM की जो सीनियर क़यादत है वो मिल बैठ कर फैसला करेगी। और शहबाज शरीफ से भी इस बारे में डिस्कशन हुई है कि वो इस्तीफ़ों के इस एटम बम को कब और कैसे इस्तेमाल करे। उसके अलावा राना सनाउल्लाह भी बयान दे चुके हैं कि हम जो है तो इस्तीफ़े भी देंगे और लॉन्ग मार्च भी करेंगे, जबकि फिरदौस आशिकवान कहती हैं कि ये फिरदौस इसको भी इस्तीफ़ों को भी निगल जाएंगे, इस्तीफ़े नहीं देंगे। देखना ये है कि आने वाले दिनों में कि क्या अपोजिशन वाकई इस्तीफ़े देती है या महज सिर्फ हुकूमत को दबाव में लाने के लिए, हुकूमत को डराने के लिए ऐसे हथकंडे और ऐसे बयान दिए जा रहे हैं। क्योंकि जो है तो सेनेट के इंतखाबात भी सर पर हैं। मार्च में वैसे तो सेनेट के इंतखाबात होने थे, लेकिन हमने देखा कि हुकूमत की जानिब से सेनेट के इंतखाबात फरवरी में कराने का ऐलान किया गया। इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का भी बयान सामने आया। शिबली फराज साहब ने 2 दिन कबल जो है तो इस हवाले से गुफ्तगू की थी मीडिया के सामने। उन्होंने कहा था कि फरवरी में इंतखाबात कराएंगे और शो ऑफ हैंड के जरिए ये इंतखाबात होंगे ताकि इंतखाबात की शफाफियत को बेहतर बनाया जा सके। इस हवाले से जो तो हमने देखा कि अपोजिशन का बिल्कुल ही अलग बयानिया नज़र आ रहा है। अपोजिशन इस पर बिल्कुल मुत्तफिक नहीं हो रही। पीपल्स पार्टी ने भी इस तजवीज़ को बिल्कुल मुस्तरद कर दिया है, लेकिन हुकूमत की जानिब से इसको सुप्रीम कोर्ट में ले जाकर इसका फैसला करवाने की बात की गई है। हालांकि इसको फैसला तो इसको पार्लियामेंट में होना चाहिए था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में इसकी बाज़गश्त सुनने में आएगी आने वाले दिनों में। लेकिन जो अपोजिशन है उसकी तरफ से इसको बिल्कुल तो इसको मुस्तरद कर दिया जा रहा है। उसके अलावा हमने देखा कि फजल रहमान साहब भी इस बारे में उन्होंने बयान दिया कि ये बिल्कुल गैर आइनी अमल होगा कि शो ऑफ हैंड के जरिए सेनेट के इंतखाबात और सेनेट के इंतखाबात को कबल अज़ वक्त करवाना। और हमने देखा कि आज मरियम नवाज़ ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस हवाले से भी उन्होंने भी आज इस सिलसिले में बात की कि इमरान खान साहब के जो सेनेट के जो उम्मीदवारान हैं वो इधर उधर भटक जाते हैं, जो वो पैसे लेकर अपना वोट चेंज कर देते हैं, और नेशनल असम्बली के जो उनके और प्रोविंशियल असम्बली के जो उनके मेंबरान हैं। तो देखना ये है कि आने वाले दिनों में सेनेट इंतखाबात क्या फरवरी में होंगे। अगर फरवरी होंगे तो क्या वो शो ऑफ हैंड के जरिए ही होंगे, क्या वो जो मेंबर होगा वो अपना वोट शो करके जो है तो कास्ट करेगा या क्या करेगा सेनेट इंतखाबात के लिए। उसके अलावा खासे ऐसे बयान आ रहे हैं दीगर वज़रा की जानिब से भी, बिलखुसूस हुकूमती जानिब से, कि अपोजिशन जो है तो जानबूझकर इस सेनेट के इंतखाबात को जो तो मुनाज़ बनाने के लिए शो ऑफ हैंड के इस पॉइंट को जो है तो इसको मुतनाज़ कर रही है। दूसरे मौजू के ऊपर अगर आज बात करें, वज़ीर दाखिला हमने देखा कि काफ़ी हरकत में आए हुए हैं, वो काफ़ी एक्टिव नज़र आ रहे हैं। हमने देखा कि उनने DGFIA वाजिद ज़िया से भी मुलाकात की, उसके अलावा IG इस्लामाबाद से भी उनकी मुलाकात हुई। आज जो है तो वो उन्होंने यादगार शहदा पर उन्होंने हाज़िरी दी, वहाँ पर फातिहा ख़वानी की भी की और फूल भी चढ़ाया। उसके बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि सबसे पहले इस्लामाबाद पुलिस के हवाले से उन्होंने बात की कि इस्लामाबाद पुलिस के वज़ीर-ए-आज़म से दरख्वास्त करेंगे कि इसकी तनख्वाह और इनकी मुराद बढ़ाई जाए। और उन्होंने कहा था कि इस्लामाबाद में जो है तो क्राइम की जो है तो वो रेशो 20% जो है तो कम हुई है। उसके अलावा उन्होंने बात की कि इस्लामाबाद में जितनी भी चौकी हैं, सरीना और रेड जोन के अलावा जो चौकियाँ हैं उनको ख़त्म कर दिया जाएगा और वहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक जो ज़रिए हैं, आजकल को जदीद ज़रिए हैं, उनको इस्तेमाल किया जाएगा ताकि सिक्योरिटी के मसाइल को जो है तो बेहतर बनाया जा सके और चेक पोस्ट ज़्यादा ख़त्म की जा सके। उसके अलावा अपोजिशन पर भी उन्होंने शदीद तनकीद की। उन्होंने कहा कि अपोजिशन में से जो इस्लामाबाद आना चाहता है वो बड़े शौक़ से इस्लामाबाद आए, वज़ीर-ए-आज़म इस्तीफ़ा नहीं देंगे। और इसके अलावा हमने जो तो उसमें काबीना भी ये बात सुनी कि वज़ीर-ए-आज़म इस्तीफ़ा नहीं देंगे। वज़ीर-ए-आज़म और उनकी काबीना बिल्कुल इस बात पर डटी हुई है कि 31 जनवरी की डेडलाइन हो या उससे पहले या उसके बाद की अपोजिशन जो है तो लॉन्ग मार्च करे या इस्तीफ़े, वज़ीर-ए-आज़म मुस्ताफ़ी नहीं होंगे। हमने गुज़िश्ता जितने भी लॉन्ग मार्च हुए हैं, गुज़िश्ता जितने भी धरने हुए, हमने यही देखा कि स्ट्रीट पावर से और जो है तो अपोजिशन के ऐसे एहतजाजों से, बिलखुसूस अगर इसमें 21वीं अगर सेंचुरी में देखा जाए तो हमने नहीं देखा कि ऐसे जो है तो हुकूमतें या जो वज़राए मुमलिकत होते हैं वो ऐसे अपने घरों को चले जाएँ, बिलखुसूस पाकिस्तान में अगर हम इसकी बात करें तो।
وزیر داخلہ کی ہم بات کرے تھے، وہ ہم نے کافی ایکٹیو دیکھے، اس سلسلے میں انہوں نے اپوزیشن کو جو ہے تو آڑے ہاتھوں لیا اس سارے موضوع پر، اور سینٹ کے انتخابات کے بارے میں انہوں نے کہا کہ اس کی شفافیت ہوگی، کسی کو کوئی شک نہیں ہوگا کہ سینٹ کے انتخابات اگر شو آف ہینڈ کے ذریعے ہوں تو سب کو پتہ چلے گا کہ کس نے کس کو ووٹ کاسٹ کیا، اور اس لیے انتخابات شفاف ہوں گے، کوئی دھاندلی کا کوئی ایسا چانس نہیں ہوگا۔ اگلی خبر کے اوپر بات کریں تو کورونا کے وار جاری ہیں، پوری دنیا میں کورونا کے وار جاری ہیں۔ امریکہ میں ہم نے دیکھا کہ دن بدن جو ہے تو ہلاکتوں میں اضافہ ہو جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ برطانیہ میں بھی جو ہے تو ہلاکتوں میں اضافہ ہو جا رہا ہے۔ 612 اموات ہوئی ہیں آج بھی برطانیہ میں، اس کے علاوہ پاکستان میں 73 اموات جو ہے تو آج بھی ریکارڈ ہوئی ہیں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران۔ کیسز کی شرح 2500 کے قریب آج بھی رہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر اوور آل ڈیتھس کی بات کی جائے تو 9080 کے قریب جو ہے تو اموات ہو چکی ہیں پاکستان میں۔ اگر ہم ایک اور، کیونکہ ویسے تو کورونا نے کافی اہم شخصیات، کافی اہم زندگیاں جو ہے تو وہ لے لی، ایک انا للہ و انا الیہ راجعون سینئر صحافی ہم نیوز کے اور میرے استاد محترم بھی تھے جناب طارق ملک صاحب، وہ بھی آج جو ہے تو کورونا کی وجہ سے وفات پا گئے۔ گزشتہ 3 ہفتوں سے وہ کورونا کی شکایت ہونے کی وجہ سے وہ راولپنڈی کے ہولی فیملی ہسپتال میں زیر علاج تھے۔ آج جو ہے تو کورونا سے لڑتے لڑتے وہ رضا الہی سے اللہ تعالیٰ کی طرف رخ کر گئے۔ کافی گہرا صدمے والی بات ہے ان کے شاگردوں کے لیے اور ان کے فیلوز کے لیے بھی، ظاہر سی بات ہے وہ ایک کافی اہم ادارے سے، ہم نیوز سے وہ وابستہ تھے، اس کے علاوہ بھی بین الاقوامی سطح پر بھی وہ جو تو صحافت کے فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ پاکستان کے لیے وہ بین الملک جا کر بھی کافی جگہوں پہ، عراق کی وار میں بھی انہوں نے جا کے رپورٹنگ کی وہاں پہ، اور پاکستان میں بالخصوص ان کا منسٹری آف افیئرز میں، اس میں پاکستان میں بھی جو ہے تو ان کا فارن افیئرز میں، اور اس کے علاوہ آئی ایس پی آر کے ساتھ کافی اچھا ان کا کولیبس تھا، کافی اچھا وہاں پر ورک کر رہے تھے۔ پروگرام کے آخری حصے میں جو ہے تو ہم بات کرتے ہیں محمد عامر کے اوپر، جنہوں نے پی سی بی کو عارضی طور پر خیرباد کہنے کا جو ہے تو اعلان کیا ہے۔ اب یہ فیصلہ کیونکہ وہ دل برداشتہ ہوئے ہیں کافی زیادہ پی سی بی کی مینجمنٹ سے، انہوں نے کہا کہ ان کو تنزن کی جو ہے تو ان کو پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا ہے، اس کے علاوہ لگاتار ان کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ ہوم سیریز زمبابوے کی جو ہوم سیریز ہوئی تھی پاکستان میں راولپنڈی میں بالخصوص، تو اس میں بھی ان کو جو ہے تو نظر انداز کیا گیا۔ خاصا ٹیلنٹ ہے محمد عامر میں، لیکن ان کو پھر بھی نظر انداز کیا گیا سلیکٹر کی جانب سے اور مینجمنٹ کی جانب سے، یہاں پر بھی ان کو موقع نہیں دیا گیا۔ اس کے علاوہ دورہ نیوزی لینڈ میں بھی ان کو اسکواڈ میں 35 رکنی اسکواڈ میں جو ہے شامل کیا گیا۔ دورہ نیوزی لینڈ کی اگر آپ بات کریں تو کل پاکستان بمقابلہ نیوزی لینڈ 18 سمیٹ پہلا T20 میچ کھیلا جائے گا آکلینڈ میں، پہلا میچ ہے پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان کل کھیلا جائے گا۔ محمد عامر کی اگر بات کریں تو محمد عامر نے وقار یونس سے بھی شدید ناراضگی کا اظہار کیا۔ اس کے علاوہ ایک اور بیان میں انہوں نے جب مصباح الحق کی زمبابوے کے حوالے سے ان سے بات کی گئی تھی، انہوں نے سارا ملبہ مصباح الحق پر ڈال تھا کہ ان سے اس چیز کا سوال کیا جائے کہ ان کو اس کے لیے سیریز کے لیے کیوں سلیکٹ نہیں کیا گیا۔ اگلے حصے میں اگر موسم کی بات کریں تو جنوبی شہروں راولپنڈی اور اسلام آباد میں موسم خاصا جو ہے تو ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ کراچی میں جو ہے تو گزشتہ 10 برس میں سب سے زیادہ درجہ حرارت گرا ہے، 6 ڈگری سینٹی گریڈ 8 ڈگری سینٹی گریڈ تک بھی آیا، زیادہ سے زیادہ 23 ڈگری سینٹی گریڈ تک ٹیمپریچر گیا ہے۔ اور جنوبی شہروں میں جو ہے تو ہم نے دیکھا کہ صبح سویرے کافی جو ہے تو سنگین حالت تھی، میں کہتا ہوں موسم کافی سخت قسم کا تھا۔ جنوبی شہر میں ہم نے دیکھا کہ کورا جو ہے تو کافی زیادہ تھا، موسم کافی زیادہ سخت تھا۔ مری کی اگر بات کی جائے ملکہ کوثار میں، وہاں پر بھی جو ہے تو درجہ حرارت منفی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ گلیات کی اگر بات کریں وہاں پر گزشتہ 5 دن قبل ہونے والی برف باری کو ابھی بھی گلیات ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ابھی تک وہ برف وہاں سے ہٹائی نہیں جا سکی، کافی مشکلات ہو رہے ہیں لوکلز کو، اور جو سیاح وہاں پر جا رہے ہیں کافی مشکلات دیکھی جا رہی ہیں ان کو۔ ناظرین آج کے حالات حاضرہ کے ساتھ اتنا ہی، اپنے میزبان حماد الحسن عباسی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔